शरीफ फैमिली की मरी में अहम बैठक। वजीर आजम शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की मुलाकात। मुल्की सियासी, आइनी और इंतजामी उमूर पर तफसीली मुशावरत की गई। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मुलाकात में मौजूद थीं। ज़राए के मुताबिक वजीर आजम ने सदर आसिफ अली जरदारी से हालिया मुलाकात की तफसीलात नवाज शरीफ से शेयर की, जबकि मुजवज़ा आइनी तरमीम बिल और उस पर कानून साजी के मुख्तलिफ पहलुओं पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान नए चेयरमैन इलेक्शन कमीशन की तैनाती के लिए मुमकिन नामों पर भी गौर। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मखसूस नशिस्तों पर अरकान हलफ न उठा सके। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में कोरम नामुकम्मल, स्पीकर बाहर सलीम सवाती ने इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी कर दिया। इजलास शुरू होते ही हुकूमती रुकन असम्बली शेर अली अरबाब ने कोरम की निशानदही कर दी। कोरम की निशानदही पर अपोजिशन अरकान का शोर शराबा, स्पीकर असम्बली छोड़कर चले गए। इजलास में आज 21 खवातीन और 4 अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों पर अरकान से हलफ लिया जाना था। खैबर पख्तूनख्वा की मखसूस नशिस्तों पर हलफ बर्दारी का वक्त तब्दील। हलफ बर्दारी आज कुछ देर में होगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मखसूस नशिस्तों पर अरकान से हलफ लेंगे। इससे कबल इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया था गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कल सुबह 9 बजे मखसूस नशिस्तों का हलफ लेंगे। इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को एक मरासला इरसाल किया था। मरासले में दरख्वास्त की गई थी किसी मुनासिब फर्द को हलफ बर्दारी के लिए नामजद किया जाए। पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को मखसूस नशिस्तों पर हलफ लेने के लिए नामजद कर दिया। अपोजिशन ने अरकान की हलफ बर्दारी किसी फर्द को नामजद करने की दरखास्त दायर की थी। दरखास्त केपी असम्बली की अपोजिशन जमातों की पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों की जानिब से दायर की गई। मुख्तलिफ इख्तियार किया गया कि मुख्तलिफ नशिस्तों पर केपी असम्बली में मुंतखब अरकान से हलफ नहीं लिया गया। अरकान की हलफ बर्दारी के लिए किसी को नामजद करें। खैबर पख्तूनख्वा की सेनेट इंतखाबात में हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर आ गए। बाकी उम्मीदवारों का रास्ता रोकने का मंसूबा तैयार। पीटीआई, नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेयूआई का मिलकर सेनेट इलेक्शन लड़ने पर इत्तेफाक। 11 उम्मीदवारों की कामयाबी यकीनी बनाने के लिए खुसूसी पैनल्स बनाने का फैसला। हुकूमती 4 पैनल्स की निगरानी का फरीजा सूबाई वुज़रा अंजाम देंगे। अपोजिशन के 3 पैनल्स की निगरानी अपोजिशन जमातों के पार्लिमानी लीडर्स करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सेनेट इंतखाबात में बिला मुकाबला सेनेटर्स के इंतखाब के लिए तारीखी मुआहदा तय पा गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मुआहदे की तस्दीक कर दी। कहा सेनेट नशिस्तों के मामले पर अपोजिशन से मुकम्मल इत्तफाक राय हो चुका। मुआहदे के तहत हुकूमत को 6 जबकि अपोजिशन को 5 नशिस्तें दी जाएंगी। सेनेट के लिए तमाम उम्मीदवारों की मंजूरी बानी पीटीआई की जानिब से दी गई और उन्हीं 6 उम्मीदवारों को पार्टी का असल नुमाइंदा समझा जाएगा। मखसूस नशिस्तों पर अपोजिशन अरकान का हलफ लेना पार्लिमानी सियासत के सियाह तरीन बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। 26वीं आइनी तरमीम का सहारा लेकर पार्लिमानी उसूलों को बुरी तरह पामाल किया गया। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की कड़ी तनकीद। कहते हैं अवाम की तरफ से मुस्तरद शुदा जमातों को पीटीआई की मखसूस नशिस्तें दी गईं। मखसूस नशिस्तों पर जबरदस्ती काबिज होकर अपोजिशन ने पार्लिमानी सियासत की साख को शदीद नुकसान पहुँचाया। पंजाब असम्बली में सेनेट की खाली नशिस्त पर इंतखाब कल होगा। 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबले आएंगे। हुकूमती इत्तेहाद को वाज़ेह बरतरी हासिल। कामयाबी के लिए उम्मीदवार को कम अज कम 185 वोट हासिल करना होंगे। हुकूमती इत्तेहाद को इस वक्त 261 वोटों की हिमायत हासिल है। बीएनपी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल को बैरून मुल्क सफर करने से रोक दिया गया। अख्तर मेंगल को दुबई जाने वाली निजी एयरलाइन की परवाज से ऑफलोड किया गया। FIA हुकाम के मुताबिक अख्तर मेंगल का नाम PNIL में होने की वजह से रोका गया। सरदार अख्तर मेंगल कहते हैं कोयटा एयरपोर्ट पर परवाज से उतारा गया। इमिग्रेशन स्टाफ ने आगाह किया मेरा नाम प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट में है। सिक्योरिटी फोर्सेस की मुल्क दुश्मनों के खिलाफ एक और शानदार कामयाबी। बलूचिस्तान के जिला कलात में फितल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन 4 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया।
ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के ठिकानों को मुअस्सर अंदाज में निशाना बनाया गया। दहशतगर्दों के कब्जे से फितनल हिंदुस्तान का झंडा, जदीद हथियार और खुफिया सामान बरामद। हलाक दहशतगर्द मुतअद्दिद दहशतगर्दाना सरगर्मियों में मुलव्विस थे। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन अभी तक जारी। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को निशाने इबरत बनाया जाएगा। बन्नू में दहशतगर्दों का थाना बकाखेल पर हमला, पुलिस की फौरी जवाबी कार्रवाई, हमला नाकाम बना दिया। दहशतगर्दों की तादाद 13 से 15 थी। पुलिस के मुताबिक एहलकारों की बहादुरी से जवाबी कार्रवाई पर दहशतगर्द फरार हो गए। बहादुरी से दहशतगर्दों का मुकाबला करने पर IG खैबर पख्तूनख्वा और DPO बन्नू ने पुलिस को खराज तहसीन पेश किया। जनूबी वजीरिस्तान में नामालूम अफराद ने 7 पुलिस एहलकारों को अगवा कर लिया। पुलिस एहलकार पेट्रोलियम पर मामूर थे, लापता हो गए। DPO अरशद खान कहते हैं अपर के थाना लथा और सरवलकई से 7 पुलिस एहलकारों को नामालूम अफराद ने अगवा किया। लापता एहलकारों में इंसाफ आबिद और इस्माइल शामिल। थाना सरवलकई के अगवाकारों में SI अब्दुल खालिक, सिपाही इरफान, सिपाही हबीबुल्लाह, सिपाही इमरान शामिल। लापता पुलिस एहलकारों की तलाश जारी। कराची के इलाके मोशको में CTD से मुकाबले में मारे गए दहशतगर्द की शनाख्त हो गई। हलाक होने वाले एक दहशतगर्द की शनाख्त ताहिर शाह के नाम से हुई। दहशतगर्द खुदकुश जैकेट्स और बम बनाने का माहिर था। तर्जुमान CTD के मुताबिक हलाक दहशतगर्द अफगानिस्तान से तरबियत लेकर आया था। KP में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा। मुकाबले में हलाक दूसरे दहशतगर्द की शनाख्त का अमल जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल पहुँच गए। नायब अफगान वज़ीर दाखिला मौलवी मोहम्मद नबी उमरी ने इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी के हमरा मोहम्मद सादिक सेक्रेटरी दाखिला भी मौजूद। वज़ीर दाखिला की अफगान हम मनसब सिराजुद्दीन हक्कानी समेत अहम हुक्काम से मुलाकातें मुतवक्के। दोनों ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी और ताउन पर बातचीत की जाएगी। इस्लामाबाद में सेफ सिटी सिस्टम को वुसअत देने के लिए मजीद 3000 से ज्यादा कैमरे लगाने का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सेफ सिटी हेडक्वार्टर्स का दौरा, डिजिटल वॉल पर शहर की मॉनिटरिंग का जायजा लिया। वज़ीर दाखिला की खवातीन और कमजोर तबकात की फौरी मदद के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स फाल बनाने की हिदायत। कहा सेफ सिटी प्रोजेक्ट ने जुराइम की रोकथाम और फौरी रिस्पॉन्स में अहम किरदार अदा किया। सर्वेलेंस के निज़ाम को जदीद टेक्नोलॉजी और AI से लैस किया जाए। पंजाब में स्कूल मोबाइल लाइब्रेरी ऑन व्हील शुरू करने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने स्कूल ऑन व्हील की मंजूरी दे दी। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात की तफसीली ब्रीफिंग। वज़ीर तालीम पंजाब ने कहा स्कूल ऑन व्हील दूर दराज और दुश्वार गुजार इलाकों में बच्चों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करेगा। स्कूल ऑन व्हील इलेक्ट्रिक रिक्शा में बनाया जाएगा। रिक्शे की छत पर सोलर पैनल लगाए जाएंगे। स्कूल ऑन व्हील में मौजूद टीचर किसी गली मोहल्ले या बस्ती में छतरी नमाज साहिबान के नीचे फोल्डिंग कुर्सियां लगाएंगे। सिंध हुकूमत का तालीमी इनकलाब, जामियात के लिए रिकॉर्ड 42 अरब का बजट और नौजवानों के लिए डिजिटल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स का आगाज कर दिया। पीपल्स IT प्रोग्राम का दूसरा मरहला शुरू। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं पीपल्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोग्राम नौजवानों को डिजिटल मईशत का हिस्सा बनाने के लिए एक मॉडल प्रोग्राम बन चुका है। तोसीई मरहले के तहत 12 हाई डिमांड IT शोबों में 35,000 तलबा को जदीद तरीन तरबियत दी जाएगी। हमने कोई कल 6 घंटे का दौरा किया, वहाँ का ताजिरों से मिले हैं, मीडिया से गुफ्तगू की है, आम लोगों से मिले हैं, फिर मुख्तलिफ ताजिर अंजुमनों से मुलाकातें की। और जो नुकसानात हैं वो इस कदर हैं, ये क्लाउड बस्ट नहीं हुआ तो ये हाल है। अल्लाह ना करे हैदराबाद के आसमान पर क्लाउड बस्ट हुआ तो क्या होगा, और कराची के आसमान पर क्लाउड बस्ट हुआ तो क्या हुआ। वो पहले ही आफत ज़दा शहर है कराची और हैदराबाद। साल से सिंध के फैसलों का इख्तियार पीपल्स पार्टी के हाथों में है। कराची को मुकम्मल तबाह बर्बाद कर दिया गया। सिंध के बाकी शहरों का हाल भी कराची से मुख्तलिफ नहीं है। रहनुमा MKM फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिंध में हर शोबा बद से बदतर हालत में मौजूद है। हाल ही में अजरक वाली नंबर प्लेट्स का इजरा हुआ। अजरक की नंबर प्लेट में लूट मार का नया धंधा शुरू किया गया।
اندرونی سندھ سے لائے گئے ہزاروں ٹریفک اہلکاروں کو فری ہینڈ دیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے 25 جولائی تک مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ این ڈی ایم اے کا ممکنہ سیلابی صورتحال کے خدشے پر الرٹ جاری۔ راولپنڈی اور اسلام آباد، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں شدید بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ۔ دریائے کابل، سوات، پنچکوڑا، کالپنی نالہ اور بارہ نالہ میں طوفانی کا امکان۔ این ڈی ایم اے نے قریبی آبادیوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی۔ عوام سے غیر ضروری سفر سے گریز کرنے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل۔ پنجاب میں چھتیں گرنے اور کرنٹ لگنے سے 12 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اموات کی تعداد 103 ہوگی۔ راولپنڈی میں ڈوبنے والے 3 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ بارشوں کے دوران ملک بھر میں اب تک 178 افراد جاں بحق، سینکڑوں زخمی ہوئے۔ این ڈی ایم اے نے مونسون بارشوں اور سیلاب سے جانی نقصانات کی تفصیلات جاری کر دی۔ سب سے زیادہ اموات پنجاب میں ریکارڈ کی۔ مونسون بارشوں نے سندھ کا رخ کر لیا۔ کراچی، لاڑکانہ، حیدرآباد سمیت دیگر شہروں میں بارش، موسم خوشگوار۔ نشیبی علاقے زیر آب، کئی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ مکی شاہ روڈ، خواجہ غریب نواز پل، اسٹیشن روڈ، گلشن ہاری روڈ، قدم گاہ روڈ زیر آب، بارش کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر۔ کئی علاقوں میں شہری اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ امدادی اداروں کو بھی ریسکیو سرگرمیوں میں مشکلات کا سامنا۔ سکھر اور گرد و نواح میں بارش سے بجلی کا نظام درہم برہم۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند ہونے کے بعد اسپل ویز کھول دیے گئے۔ انتظامیہ کے مطابق راول ڈیم میں پانی کی سطح خطرے کے نشان کے قریب پہنچنے پر سائرن بجائے گئے۔ پانی کی سطح 1749 فٹ تک بلند ہو گئی۔ حد 17,052 فٹ ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ راول ڈیم میں پانی کی سطح کو 1746 فٹ تک برقرار رکھا جائے گا۔ راول ڈیم کے قریبی علاقوں کے مکینوں سے ڈیم کو دور رہنے کی اپیل کی گئی۔ بلوچستان میں پسند کی شادی کرنے والے جوڑے کو سرعام گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ واقعے کی افسوسناک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سردار سرفراز بگٹی نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ملزمان کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق 20 سے زائد مسلح افراد نے جوڑے کو پہاڑوں میں لے جا کر بے دردی سے قتل کیا۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند نے بتایا، ایسی سفاکانہ حرکت ناقابل برداشت ہے۔ مجرموں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ کراچی سے مانسیرا اور کنچنچی جانے والی 2 بسیں افسوسناک حادثے کا شکار، 9 مسافر جان کی بازی ہار گئے۔ ٹھٹھہ میں قومی شاہراہ درزگاہ محمد علی کے مقام پر بس تیز رفتاری کے باعث الٹ گئی۔ 6 افراد جاں بحق، 20 سے زائد زخمی ہو گئے۔ پکنک بس کراچی سے کنچنچی جا رہی تھی۔ جاں بحق زخمی ہونے والے افراد کا تعلق اورنگی ٹاؤن سے ہے۔ دوسرے واقعے میں کراچی سے مانسیرا جانے والی بس خیرپور میں ٹنڈو مستی کے مقام پر شارع پر پھسل کے باعث الٹ گئی۔ 3 افراد جاں بحق اور 25 زخمی ہو گئے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں کورنگی روڈ پر تیز رفتار واٹر ٹینکر نے 2 کم عمر بھائیوں کو کچل دیا۔ دونوں بچے موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق ٹریفک حادثہ پنجاب چورنگی سے کالا پل جانے والے روڈ پر پیش آیا۔ واقعے کے بعد ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ مشتعل افراد نے ٹینکر کو آگ لگا دی۔ پولیس نے اطلاع ملنے پر موقع پر پہنچ کر فائر بریگیڈ کو طلب کر لیا۔ جاں بحق ہونے والے دونوں بچے سگے بھائی تھے۔ بچوں کی شناخت 10 سالہ آیان اور 11 سالہ توصیف کے ناموں سے ہوئی۔ ایلون مسک کا بچوں کے لیے مخصوص اور دوستانہ مواد AI چیٹ متعارف کرانے کا اعلان۔ ایلون مسک نے بیبی گروپ نامی AI چیٹ بوٹ کا اعلان ایکس پر کیا۔ گزشتہ برس ایلون مسک نے خبردار کیا تھا کہ سوشل میڈیا کا بڑا حصہ بچوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ والدین بچوں پر کو نظر آنے والے سوشل میڈیا مواد کی مقدار محدود کریں۔ جنوبی کوریا میں مونسون بارشوں، سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے مزید 2 افراد ہلاک، تعداد 14 ہو گئے، 12 افراد تاحال لاپتہ۔ ڈیزاسٹر حکام کے مطابق زیادہ تر اموات جنوبی کاؤنٹی سان چیونگ میں ہوئی۔ حکام کا کہنا ہے جنوبی کاؤنٹی سان چیونگ میں بدھ سے اب تک تقریباً 800 ملی میٹر بارش ہو چکی ہے۔ مذاکراتی عمل کے باوجود اسرائیلی جارحیت میں کمی نہ آ سکی۔ غزہ میں مسلسل بمباری کے نتیجے میں مزید 116 فلسطینی شہید، بچے، خواتین، خاندان کے پورے افراد شہید ہونے والوں میں شامل۔ اسرائیلی افواج نے بے گھر افراد کے خیموں، رہائشی مکانات
اور امدادی مراکز کو نشانہ بنایا. وسطی غزہ کے علاقے میں رہائشی گھروں پر حملہ. نصیرات پولیس کے ڈائریکٹر کرنل عمر سعید عقل اور خاندان کے 11 افراد شہید کر دیے گئے. اسرائیل میں ہزاروں افراد کا وزیر اعظم نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف مظاہرہ. مظاہرین کا غزہ میں موجود یرغمالیوں کی رہائی کے لیے فوری جنگ بندی معاہدے کا مطالبہ. اسرائیلی میڈیا کے مطابق یرغمال بنائے گئے افراد کے اہل خانہ اور شہری بڑی تعداد میں تل ابیب جمع ہوئے. امریکی سفارت خانے کی طرف مارچ کرتے ہوئے احتجاج ریکارڈ کرایا. جوہری مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کا امکان موجود ہے، لیکن امریکہ کی مخلصانہ نیت ضروری ہے. ہمارا جوہری پروگرام مکمل طور پر پرامن ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس سراخچی کی گفتگو. کہتے ہیں کہ جوہری تنازع ایسے حل ہونا چاہیے جیسے دونوں فریق فائدہ اٹھائیں. اسرائیل کی جانب سے ایران پر بلا جواز جنگ مسلط کی گئی. اگر دوبارہ جارحیت ہوئی تو بھرپور جواب دیا جائے گا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران پر امریکی حملے میں صرف ایک جوہری تنصیب کو نقصان پہنچنے کی میڈیا اطلاعات پر رد عمل. کہتے ہیں ایران کی تینوں جوہری تنصیبات مکمل طور پر تباہ اور ناکارہ ہو گئی تھیں. امریکی حملوں میں تباہ ہونے والی ایرانی جوہری تنصیبات کو دوبارہ فعال کرنے میں برسوں لگیں گے. اگر ایران چاہے گا تو اسے 3 مختلف جگہوں پر نئے سرے سے آغاز کرنا ہوگا. آئی سی سی اجلاس میں چیمپئنز لیگ سے متعلق بڑا فیصلہ. میڈیا رپورٹس کے مطابق چیمپئنز لیگ کی ایک بار پھر واپسی. اگلے سال ستمبر میں مینز T20 چیمپئنز لیگ کا انعقاد ہوگا. آئی سی سی کے سالانہ اجلاس میں کئی اہم ممبرز ممالک نے تجویز کی حمایت کر دی. فرنچائز کرکٹ میں اضافے کے بعد چیمپئنز لیگ کے لیے یہ طے کرنا باقی ہے کھلاڑی کس کلب سے کھیلیں گے. T20 کے سرکردہ کھلاڑی ایک سال میں کم از کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 5 مختلف فرنچائز لیگ میں حصہ لے سکیں. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان T20 سیریز کا میلہ سج گیا. بنگلہ دیش کا ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ. قومی ٹیم کی بیٹنگ لائن مشکلات کا شکار. سائم ایوب 6، محمد حارث 4، کپتان سلمان علی آغا 3 رنز اور حسن نواز بغیر کوئی رنز بنائے چلتے بنے. ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا بڑا میچ. پاکستان بھارت کشیدگی کی نظر ہو گیا. دونوں ٹیموں کے درمیان آج شیڈیول میچ منسوخ. بھارتی کھلاڑیوں نے موقف اختیار کیا. اگر پاکستان کی جانب سے سابق کپتان شاہد آفریدی کھیلیں گے تو میچ نہیں کھیلیں گے. بھارتی ٹیم کے اہم کھلاڑی یوسف پٹھان، عرفان پٹھان، ہربھجن سنگھ اور دیگر کا بغض اور ذاتی اختلاف کی بنیاد پر شرکت سے انکار. میچ منسوخ ہونے کے بعد شائقین کرکٹ مایوس. ٹورنامنٹ کے باقی میچز شیڈیول کے مطابق ہوں گے.